बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। डोनाल्ड लू के बयान के ऊपर जिन्होंने जश्न मनाए, जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की, और अब जैसे जैसे उनको होश आ रही है और उनको समझ आ रही है कि उनके साथ हुआ क्या है, तो अब उन्होंने बाकायदा चीखें मारना शुरू कर दी हैं। अब आप कहेंगे कि मैं ये बात क्या कर रहा हूँ। इसके ऊपर जो सबसे दिलचस्प तबसरा था वो आज बाबर आवान साहब का था, जो मैं आपको कल भी कह रहा था कि देखिए, अगर साइफर मामले के ऊपर डोनाल्ड लू की गुफ्तगू ठीक है और वो सच्चा है, तो इसका मतलब फिर ये सीधा सीधा है कि इमरान खान के ऊपर बनाया जाने वाला जो मुकदमा है वो झूठा है। दूसरे लफ्जों में हम ये कह सकते हैं, यानी आप जरा हमारी भोलपन की और सादापन की इंतहा देखिए कि हम ये तवक्को कर रहे हैं कि डोनाल्ड लू अमरीकी ऐवान में बैठ के अपनी हुकूमत के खिलाफ बयान दे के पाकिस्तान के लोगों के हक में बयान देगा। भला ऐसा दुनिया में होता है? कहीं पे भी ऐसा नहीं होता। अब चूंकि डोनाल्ड लू वाला मामला कल से सरे फहरिस्त है, और जब से वो सरे फहरिस्त है तो अब रात को अता तारड़ ने और इन सब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस तो कर दी और ये भी कहा कि देखिए इमरान खान गलत साबित हो गए हैं। ये भी कहा कि देखिए उनके बयानिए का तिया पांचा हो गया है। लेकिन उस गवाही के अंदर जहां पे डोनाल्ड लू गुफ्तगू कर रहे थे, उन्होंने दो ऐसी चीजें की हैं जो मेरे ख्याल से हुकूमत को उसके ऊपर जवाब देना चाहिए। लेकिन हमारी हुकूमत इस सिलसिले में लगता यह है कि फिलहाल इमरान खान के नाम के ऊपर डुगडुगी बचाना चाहती है। उसको बाकी कोई होश नहीं है कि उसके अंदर उन्होंने कहा क्या है, और पाकिस्तान को सीधी सीधी, जिसको हम तो पहले रो रहे थे ना कि ये रौला पड़ा हुआ था कि साजिश हुई है कि मुदाखलत हुई है। इमरान खान कहते हैं साजिश हुई है। नेशनल सिक्योरिटी कमेटी और DGISPR ने कहा था नहीं, साजिश नहीं हुई, मुदाखलत हुई है, और जो उसका तरीकाकार है उसको फॉलो किया गया। रात को उन्होंने ऑन कैमरा बैठ के वो सब कहा है जो शायद वो साइफर के जरिए या बाकी चीजों में कहते हैं, और इस तरह से उन्होंने कम से कम रात को एक बार फिर टीवी के ऊपर कहा कि हम मुदाखलत करते भी हैं और हम कर भी रहे हैं और हम करते भी रहेंगे। कैसे? नंबर 1, उन्होंने ये कहा है कि जो पाकिस्तान और चीन के ताल्लुकात है उसके अंदर, अगर आप उस पूरी वीडियो को सुने तो बहुत खुल के उसके ऊपर बात की है, और उन्होंने कहा है कि जी जो चीन है ना, वो पाकिस्तान को कर्जों के जाल में फंसा रहा है, तो इसलिए पाकिस्तान जो है वो चीन के कर्जों के जाल से बचे। अब जानते हैं दूसरे नंबर के ऊपर इस बात का मतलब क्या है, और हमारे यहाँ कौन से ऐसे प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं जिसकी उन्हें बहुत तकलीफ है और वो रोकना चाहते हैं। और अभी जब अमरीकी सफ़ीर मिल रहा था इस्लामाबाद के अंदर, तो इसी दौरान पाकिस्तान ने चीन के सफ़ीर के मिलके उसके भी तहफ़्फ़ुज़ात को दूर किया, या उसको एतमाद में लिया, या दोस्तों और भाइयों के दरमियान जो चीज़ें होती हैं उसको हमने डिस्कस किया। नंबर 1 चीज़ तो उन्होंने की है ये। नंबर 2, अब आप जानते हैं कि इमरान खान के कसूर में या इमरान खान के जराइम में एक बात ये भी थी कि इमरान खान ईरान का दौरा भी कर चुके हैं, और वो ईरान के साथ खड़े भी रहे और ईरान की बात भी करते रहे। और उसकी वजह ये नहीं थी कि हम किसी की मुखालफत कर रहे थे, उसकी वजह ये थी कि हमारा हमसाया है और जितने हम उनके साथ ताल्लुकात बहाल कर सकते हैं हमें वो ताल्लुकात बहाल करने चाहिए। और रात को अगर आप उसके अंदर गुफ्तगू सुने तो डोनाल्ड लू ये कहते हुए दिखाई देते हैं कि हमने पाकिस्तान को अपनी रेड लाइन कह रहे हैं, हमने रेड लाइन्स बता दी हैं, और उसके लिए जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है वो बेड का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है कि पाकिस्तान गोज इन बेड विद ईरान, इस किस्म के अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं, जिसका मतलब ये है कि आप हाल ही में वो जो पाकिस्तान और ईरान गैस पाइपलाइन है उसको बिछाने की बातें कर रहे हैं, आप उसको भूल जाएं। और वो ये कह रहे हैं कि चीन के साथ ताल्लुकात आपके कैसे होने चाहिए, हम आपको बताएंगे, और ईरान के साथ आपके ताल्लुकात कैसे होने चाहिए हम आपको बताएंगे। लेकिन इल्ला माशाल्लाह यहाँ पे बैठे हुए जो वुज़रा हैं उनको उस तरफ ध्यान, उस तज्जिए की या उसके रेपरकशंस क्या है उसका उन्हें कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता। उनके लिए असल बात यह है कि देखें जी, डोनाल्ड लू ने कह दिया है कि इमरान खान झूठ बोल रहे हैं। हालांकि डोनाल्ड लू जब ये बात कर रहे थे तो उनके अपने मुल्क के लोग अपने ऐवान के अंदर ये कह रहे थे कि डोनाल्ड लू झूठ बोल रहे हैं, ना कि कोई और झूठ बोल रहा है। लेकिन चूंकि हमारे यहाँ
اس وقت بیانیہ یہ ہے، اس وقت حکم یہ ہے کہ آپ نے یہی چلانا ہے، تو اس کے اکارڈنگلی چیزیں جو ہے وہ ہمیں چلتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں۔ اب اس ساری صورتحال میں رات کو وہ عطا تارڑ کہہ رہے جی عمران خان کو جو ریلیف مل رہا ہے ہم اسے چیلنج کریں گے۔ عمران خان کو کیا ریلیف مل رہا ہے؟ عمران خان تو اپنے میرٹ کے اوپر اپنے کیسز لڑ رہے ہیں اور ان چیزوں کے اوپر جا رہے ہیں۔ اچھا، آج سپریم کورٹ سے ایک بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، میں باقی آپ کو بتاتا ہوں۔ اب آپ جانتے ہیں کہ اس پورا الیکشن پروسیس، اچھا وہ حکومتی یہ بھی نہیں بتائیں گے کہ ڈونلڈ ٹرمپ دوبارہ الیکشن کی تجویز بھی دے رہے تھے۔ اس پورے الیکشن کے دوران یہ جو ہم نے پچھلی مشق دیکھی ہے اس میں ریٹرننگ افسران نے جو کچھ کیا ہے، ان کے آفیسز میں جو کچھ ہوا ہے، وہ پاکستان کا ایک بدترین باب ہے اور اس کے اوپر لکھا جاتا رہے گا، بولا جاتا رہے گا اور شاید اس کی مثالیں دی جاتی رہیں گی۔ لیکن آپ کو یہ بات یاد رکھنی ہے، ان ریٹرننگ افسران کو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے موڑ لگا کے کہا تھا کہ یہی ٹھیک ہے، آپ کو اعتراض کیا ہے؟ پھر انہوں نے جو کچھ کیا وہ آپ کے سامنے ہے۔ آج جسٹس مریب اختر صاحب نے سپریم کورٹ کے اندر سے ایک فیصلہ لکھا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ جو ریٹرننگ افسران ہیں ان کا انتخابی عمل کو متاثر کرنا انتہائی نامناسب ہے۔ کسی امیدوار کے لیے تکنیکی رکاوٹیں ڈالنا ووٹ ڈالنے والوں کے حقوق پر ڈاکہ مارنے جیسا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا ایک اور جج صاحب نے بھی آرٹیکل 17A کی بات کی تھی اور باقی جو آرٹیکل جو ووٹ سے متعلق ہے، چونکہ قاضی صاحب نے ہی اس چیز کو تسلیم کرنے سے اس وقت انکار کیا تھا کہ پاکستان کے لوگوں کا یہ رائٹ کتنا امپورٹنٹ ہے کہ وہ اپنی مرضی سے ووٹ ڈال سکیں۔ اب انہوں نے اس حوالے سے جو مزید تفصیلات لکھی ہیں میں وہ کر دیتا ہوں کہ کسی ایک فرد کے لیے تکنیکی رکاوٹیں ڈالنا جمہوری روایات اور اصولوں کے خلاف ہے۔ ابھی آپ نے کل دیکھا پرسوں کہ کس طرح سے گجرات کے اندر کیسرا الہی صاحبہ اور باقی جو ان کے خاندان کے افراد ہیں ان کے کاغذات نامزدگی جمع کروانے کے لیے کیا کچھ کیا گیا ہے۔ اب ان کے مطابق ریٹرننگ افسران کو یاد رکھنا چاہیے کہ انتخابی عمل میں حصہ لینا ہر شہری کا بنیادی حق ہے۔ کسی ایک امیدوار کو تباہ کرنا اس کے بنیادی حقوق پر ڈاکہ مارنے کے مترادف ہے، اور ایسا کرنا ووٹ ڈالنے والوں کے بھی بنیادی انسانی کے حقوق پر ڈاکہ مارنے جیسا ہے۔ یعنی صرف جو حصہ لینا چاہتا ہے یہ اس کے حقوق کی بات نہیں ہے، بلکہ جو ان کو ووٹ کرنا چاہتے ہیں یہ ان کے حقوق کے اوپر بھی ڈاکہ مارنے والا ہے، مارنے جیسا ہے۔ اب جو اس الیکشنز کے اندر پاکستان کے لوگوں کے حق کے اوپر ڈاکہ مارا گیا کہ وہ جس جماعت کو ووٹ کرنا چاہتے ہیں جس کو انہوں نے ووٹ کیا، اکثریت میں کیا، اکثریت دلوائی، ان تمام تر دیکھیں 8 فروری پاکستان کی قوم کا اس سے بڑی فتح کا دن کیا ہو سکتا ہے کہ بلے کا نشان سب رکاوٹوں کے باوجود انہوں نے اس جماعت کو اکثریتی پارٹی بنایا جس کے خلاف پورا نظام جو ہے، جس کے حوالے سے خواجہ آصف رات کو بیٹھ کے کہہ رہے تھے کہ جو تجربہ ہو رہا ہے نا اس میں اسٹیبلشمنٹ بھی ایک پیج پہ ہے، اس میں میڈیا بھی پیج پہ ہے، اس میں عدلیہ بھی پیج پہ، پورا نظام عمران خان کے خلاف تھا لیکن لوگوں نے عمران خان کے حق میں ووٹ دیا۔ اچھا، اب اگلی بات میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اب ان کی چیخیں صرف یہاں تک سنائی نہیں دے رہی، بلکہ وہ جو انہوں نے کہا جنرل باجوہ جنرل فیض حمید کو ہم بلائیں گے اس میں اسمبلی کے فلور کے اوپر، بعد میں خواجہ آصف نے کہا جی مجھے جنرل باجوہ نے دھمکی دی ہے۔ اب ان کے اپنے ہی وزیر قانون جو اعظم نذیر تارڑ صاحب ہیں وہ کہتے ہیں جی جنرل باجوہ اور فیض حمید کو